अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कैरियर 360। इस वीडियो में ईजी जेन कंट्रोलर के हवाले से बात करेंगे। ईजी जेन जो कि वुडवर्ड का एक प्रोडक्ट है जिसमें 3000 सीरीज़ भी है और 2000 सीरीज़ भी है। ये कंट्रोलर सिंक्रोनाइजेशन, लोड शेयरिंग और AMF और ATS फंक्शनैलिटी के साथ जो है मार्केट में अवेलेबल हैं। वुडवर्ड एक वेल रिनाउंड ब्रांड है जो कि जनरेटर कंट्रोल सिस्टम में बहुत ज़्यादा जो है वो डिफरेंट काइंड ऑफ एप्लीकेशन में प्रोडक्ट और सर्विस जो है वो फ्राहम करता है। एक वसी रेंज है। तो ये बेसिकली वीडियो भी ईजी जेन कंट्रोलर्स के हवाले से है जिसमें 3000 सीरीज़ के हवाले से बात करेंगे कि ईजी जेन कंट्रोलर में हम जो सिंक्रोनाइजेशन और लोड शेयरिंग के हवाले से, वैसे तो मैंने वीडियो यहाँ पर बनाई हुई हैं, लेकिन नाउ आई नीड टू टॉक अबाउट एनालॉग इनपुट्स, हाउ टू कॉन्फ़िगर द एनालॉग इनपुट्स इन ईजी जेन कंट्रोलर्स। तो ये आप सॉफ्टवेयर देख रहे हैं यहाँ पर आपके सामने, ये एक पैरामीटर है, ये टूल किट के नाम से ये सॉफ्टवेयर है ईजी जेन का। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपने कंट्रोलर के साथ इसको USB केबल के साथ जो है वो आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं अगर लेफ़्ट साइड पे आऊँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके पास कॉन्फ़िगरेशन जो है डिफरेंट काइंड ऑफ एप्लीकेशंस भी आपके पास हैं। इसमें आपके पास मल्टीपल एप्लीकेशंस हैं। एप्लीकेशंस में ही आपको मिलेंगी इनपुट एंड आउटपुट्स, दैट इज़ कॉल्ड IOs। सो लेट्स click on the configurations on the input side. So after, you can see here discrete inputs, that is called digital input. So याद रखें कि कहीं पर इनको बाइनरी इनपुट कहा जाता है, कहीं पर इनको डिस्क्रीट इनपुट्स कहा जाता है, कहीं पर इनको डिजिटल इनपुट्स कहा जाता है। तो बेसिकली ये तीनों नाम जो है, अगर तो आप प्योरली इंजीनियरिंग को स्टडी किया हुआ आपने, इलेक्ट्रॉनिक्स जो पढ़ी हुई है, तो उसमें आपको इस बारे में जो कन्फ्यूजन है वो बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अगर जो लोग जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में ज़्यादा बेहतर नहीं जानते तो उनको प्रॉब्लम आती है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स की इन डेप्थ नॉलेज बेसिकली आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है। तो ये डिस्क्रीट इनपुट या डिजिटल इनपुट्स या बाइनरी इनपुट्स, सो दीज आर ऑल सेम काइंड ऑफ टर्मिनोलॉजी। तो यहाँ पर एनालॉग इनपुट्स की बात करेंगे। तो एनालॉग इनपुट्स में जैसा कि मैंने बात की है, टेम्परेचर प्रेशर के हवाले से हम मेजरमेंट करते हैं। तो हम टेम्परेचर के हवाले से इनपुट लेते हैं जिसमें हम जो जैकेट वाटर टेम्परेचर है उसकी मेजरमेंट जो है वो यहाँ पर की जाती है। तो पहले यहाँ पर आप देखेंगे कि टेम्परेचर की इनपुट है। तो इस ईजी जेन वुडवर्ड कंट्रोलर के अंदर आप किस तरीके से सेट कर सकते हैं टेम्परेचर की इनपुट में। आपको टाइप में, आपको जैसे दूसरे जितने भी कंट्रोलर्स हैं वहाँ पर मैंने आपको डिफरेंट काइंड ऑफ सेंसर्स के बारे में बताया था। तो यहाँ पर भी सिनेरियो सेम है। तो ये बेसिकली मैंने एक कंपैरिजन भी आपको बेहतर तरीके से अंदाज़ा हो जाएगा कि तमाम कंट्रोलर्स के अंदर जो सेंसर्स हैं वो तो यूनिवर्सल सेंसर्स ही होते हैं। तमाम इंजन्स के ऊपर जो अवेलेबल होते हैं, उनकी जो उनकी ब्रांड्स है या उनका जो मॉडल्स होते हैं वो आलमोस्ट सेम ही होते हैं, आपने चूज़ करना होता है। तो टेम्परेचर में जब आप आते हैं तो टेम्परेचर सेंसर में आपके पास ऑप्शंस हैं, आप इनमें से कोई भी सेंसर चूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास अवेलेबल हो, आपके जनरेटर के ऊपर लगा हो, तो आपने अपना सेंसर जो है वो चूज़ किया हुआ है 08SGX। इसकी कर्व की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको इसकी मैपिंग जो है वो यहाँ पर मिलेगी कि ये इस तरह की बेसिकली ये मैपिंग बनती है। तो आप अपनी मर्ज़ी से भी मैपिंग जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं, बना सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है कि आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो इसको आप फाइल में इंपोर्ट है तो आपके पास, आप इसको फाइल से ओपन भी कर सकते हैं। अच्छा जी, इसके बाद आप को जो एक्शन क्या चाहिए, इमीडिएट स्टॉप चाहिए आपको, इमीडिएट या कूलिंग डाउन आपको चाहिए। तो जो भी ऑप्शन आप चाहेंगे वो आप इसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। हाई लिमिट शट डाउन है, आप वार्निंग भी ले सकते हैं। 95 सेल्सियस के ऊपर आपको वार्निंग है, 98 के ऊपर जो है वो शट डाउन है। तो आप अपनी मर्ज़ी से इस वैल्यूज़ को जो है वो चेंज आप कर सकते हैं। नॉर्मली तौर पर जो शट डाउन सेलेक्ट किया जाता है वो 103 या 104 के ऊपर सेलेक्ट करते हैं, और जो वार्निंग आते हैं वो 95 या 90 के ऊपर हम वार्निंग जो है वो लेते हैं। इंजन हीटर कंट्रोल अगर आपने करना है तो कुछ ऐसे वेदर, कुछ ऐसी लोकेशन होती हैं जहाँ पर जो है टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो वहाँ पर हमें जैकेट वाटर हीटर की ज़रूरत पड़ती है इंजन के साथ। तो हम अपने उस इंजन को इसी सिस्टम से, इसी कंट्रोलर से उस हीटर को भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। एक सर्टन लेवल ऑफ टेम्परेचर जो है वो डिसाइड करते हैं।
تو وہ جیکٹ واٹر کو ٹمپریچر کو مینٹین کرنے کے لیے بیسیکلی وہ ہیٹر ہوتا ہے. تو اس کو آپ آن آف کروا سکتے ہیں, کٹ آؤٹ کروا سکتے ہیں, دو ڈفرینٹ ٹمپریچر ویلیوز پٹ ڈاؤن کر کے سیٹنگز جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. اس کے بعد اگر پریشر کی بات کی جائے تو پریشر میں آپ کے پاس ویڈیو 10 بار کا سینسر ہے, ویڈیو 10 بار سینسر. تو اس کی اگر کرو دیکھیں گے تو سملرلی جو ہے آپ کو 180 پہ ہی ملے گا, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 180 پہ یہ 10 بار دیتا ہے سینسر. ٹھیک ہے, میں کافی دفعہ یہ ریپیٹ کر چکا ہوں. تو یہ آپ کو فنگر ٹپس پہ ہونا چاہیے سینسر کی ویلیو ریڈنگ, اور اس کی ریزسٹنس ویلیو کیا ہوتی ہے, اس کے اکارڈنگلی آپ اس کو مینج کر سکتے ہیں, ایزیلی مینج جو ہے وہ آپ اس کو کر سکتے ہیں. اچھا, یہاں پر ویڈیو 5 بار بھی ہے آپ کے پاس. اچھا, اس میں آپ کے پاس جو سینسرز, اچھا یہاں پر آپ لو لمٹ اور جو ہے وہ شٹ ڈاؤن وارننگ جو ہے وہ KPA جو ہے اس کے اوپر ہے, آپ بار پہ بھی سیٹ کر سکتے ہیں, اسی حساب سے آپ اپنی ویلیو جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر بات کی جائے تو جو یہ ڈسکریٹ ان پٹ انالوگ ان پٹ 1 کی بات کی جائے تو یہاں پر آپ کو جو ہے ان پٹ 1 جو ملے گی بیسیکلی آپ کو ان پٹ 2 اور ڈسپلے یونٹ جو آپ کو ہے وہ یہاں سے آپ چینج کر سکتے ہیں, PSI میں جا سکتے ہیں یا بار میں جا سکتے ہیں. تو جب آپ بار میں جائیں گے تو آپ کے پاس یہاں پر ویلیو جو ہے وہ بار میں آ جائے گی. باقی آپ اگر ڈیجیٹل ان پٹ لینا چاہتے ہیں اس کی انالوگ سے, سینسر سے, تو آپ ڈیجیٹل ان پٹ جو ہے وہ بھی آپ میجر کر سکتے ہیں. یہاں سے فیول لیول کی آپ کو ان پٹ مل سکتی ہے. انالوگ ان پٹ جو ہے آپ جو تھرڈ ون جو ہے وہ آپ فیول لیول پہ جا سکتے ہیں, اور یہاں پر جو ہے آپ کو جو فورتھ ون وہ آپ ٹمپریچر, پریشر یا فیول لیول, یعنی یہاں پر آپ کو یہ دیکھیں کہ آپ کو 4 جو ہے وہ ان پٹس ملی ہیں. تو جتنے بھی کنٹرولر ہیں, موسٹ آف دا کنٹرولر ہیونگ 4 انالوگ ان پٹس, بٹ کچھ کنٹرولر رہتے ہیں وہ 3 ان پٹ یا 2 ان پٹ بھی رکھتے ہیں, لیکن اس میں بھی آپ کو 4 ان پٹ ملیں گی, جس میں سے آپ ایک آئل پریشر کے لیے, ایک واٹر ٹمپریچر کے لیے, اور تیسری آپ فیول لیول کے لیے, اور چوتھی آپ کے پاس آپشنل ہے, چاہے آپ اس کو کسی بھی سینسر کے ساتھ کنفیگر کر کے, اور پریشر, ٹمپریچر یا لیول سینسر کے ساتھ کنفیگر کر کے آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے آپ اگر فیول لیول پہ جاتے ہیں تو فیول لیول پہ بھی آپ کے پاس یہ آپشن ہے سینسرز کی, جو سینسر آپ کے پاس اویلیبل ہے تو ان سینسر کو آپ یوز کر سکتے ہیں. اور فیول پمپ کو کنٹرول کر سکتے ہیں, فیول پمپ کی بھی آپشن آپ کے پاس ہے, آپ جتنے پرسنٹ پہ آن کروا سکتے ہیں. اگر فیول ٹینک 25% پہ جو ہے وہ آن ہو جائے گا اور 80% پہ وہ آف ہو جائے گا, تو یہ آپ اپنا فیول ٹینک کو بھی مینج کر سکتے ہیں. فیول ٹینک کی کیپیسٹی جو ہے وہ آپ نے یہاں مینشن کرنی ہے. تو یہ سیٹنگز بھی ہے جو سملر دوسرے کنٹرولرز کی طرح ہی آپ کو اس میں ملے گی. تو یہ تھی آپ کے پاس انالوگ ان پٹ کی ڈیٹیل کہ آپ کس طریقے سے ایزی جین کنٹرولر کے ساتھ وڈ ورڈ ایزی جین 3000 سیریز میں کس طریقے سے, یا 2000 سیریز کے اندر کس طریقے سے جو ہے وہ آپ اس کو کنفیگر کر سکتے ہیں. سلیکشن جو ہے اب آپ USB کے ذریعے ایزیلی اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں کنٹرولر کے ساتھ. باقی وہی پیرامیٹرز ہیں جو آپ کی سنکرونائزیشن, لوڈ شیئرنگ کے حوالے سے آپ کو ملیں گے. اس میں آپ جنریٹر کی سیٹنگ ہے, مانیٹرنگ کے پیرامیٹر ہیں, مینٹیننس کے پیرامیٹر ہیں, ٹائمرز ہیں, اور آپ کے پاس جنریٹر اور آلٹرنیٹر کے پیرامیٹرز کے اندر آپ کو ملیں گے. تو یہ وہ تمام سیٹنگ تھی جو آپ ایزیلی جو ہے وہ پروگرام کر سکتے ہیں, کنفیگر کر سکتے ہیں. اچھا, اس میں آپ کے پاس جو ہے وہ فنکشنالٹی جنریٹر کی, وولٹیج فریکوینسی, ایسے ہی بریکر کا کنٹرول آپ کے پاس ملے گا. تو یہ باقی ڈیٹیل کے حوالے سے یہاں پر ایک ویڈیو آپ کو اور ملے گی جو ایزی جن کے اندر کمپلیٹ جو کنفیگریشن ہے اس کے حوالے سے اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈ لائن دی گئی ہے, تو آپ وہ بھی وزٹ کر کے آپ چیک کر سکتے ہیں. باقی اگر آپ کو فردر کوئی اور انفارمیشن چاہیے, ڈیٹیل انفارمیشن چاہیے, یا کوئی پروڈکٹ سپورٹ چاہیے آپ کو, تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. I will try my best to reply you as soon as possible. So ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. wish you all the best of luck. اللہ حافظ.